बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आली और आलमी मेहनत के सही मनहज से मुनहरिफ मौलाना मोहम्मद साद साहब कांधलवी और उनके मुरीदीन के बारे में मादर इल्मी अज़हर ऐशा दारुल उलूम देवबंद सरबुलंद के मुदल्लल वो मुफस्सल मुबारक फतवे का खुलासा मुलाहजा फरमाए, मुख्तसर पस मंजर और चंद दर्दमंदाना गुजारिशात के साथ। साल 2022 ईस्वी में मुनक़िदा भोपाल इज्तिमा में मौलाना मौसूफ ने उलमाए किराम के एक मखसूस मजलिस में तकरीबन 2 घंटे की मुफस्सल गुफ्तगू फरमाई, जिसको मध्य प्रदेश के 1 दर्जन जिम्मेदार उलमाए किराम ने मिनवान रिकॉर्ड करा के उसको तहरीरी सूरत में कई मरतबा तस्हीह यानी प्रूफ रीडिंग करा के बगैर किसी अदना खयानत के 17 सफ़हात पर बसूरत सवालनामा मुरतब करा के दारुल उलूम देवबंद के इंतहाई हसास और फ़आल शोबा दारुल इफ्ताह में बमारिफत आलिम रब्बानी हजरतुल उस्ताज मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहिब नौमानी हफिज़हुल्लाहुल बारी बगर्ज़े जवाब इरसाल किया था, जो उन्हें दिनों सोशल मीडिया पर भी आ गया था। मुझे भी उसकी एक कॉपी उन्हीं दिनों मिली थी। इस 2 घंटे की तकरीर में मौलाना मौसूफ ने अपनी तमाम तहरीफात को, बातिल तावीलात को, फासिद नजरियात को, मरजूह रिवायात को और खरक़े इजमा अफकार को पूरी कुव्वत के साथ दोहरा दिया। हत्ता कि यह हजरात उलमाए किराम भी यह सुनकर कांप उठे और तमाम साबिका रिकॉर्ड को तोड़कर मौलाना मौसूफ हस्ब मामूल मदारिस और उलमाए किराम के खिलाफ बरस पड़े कि अल अमान वल हफीज। यह हजरात खूब तिलमिला उठे, चुनांचे उन्होंने देवबंद का मुस्तकिल सफर फरमाया और बुउजलत तमाम उन्होंने जवाब और फतवा सादिर करने की दरखास्त की थी। चूंकि इस शोबा में रोजाना तहरीरी व तकरीरी सैकड़ों सवालात आते रहते हैं और तरतीब पर मामूर हजरात अपनी अपनी बारी पर उनके जवाबात हासिल करने के लिए हजरात मुफ्तियानी किराम ज़ीदा मजदुहुम अस्सामी की खिदमत में पेश करते रहते हैं। नीज फतवा देने में उजलत बहरहाल पसंदीदा चीज नहीं है, क्योंकि यह मनसब इंतहाई हसासियत और इल्म और संजीदगी का मुतकाजी है। इसलिए उसका मुफस्सल व मुदल्लल जवाब देने में ताखीर हुई और 14 जून 2023 ईस्वी से यह फतवा सोशल मीडिया पर रात व दिन महवे गर्दिश है। अल्हम्दुलिल्लाह। सवालनामा का खुलासा कोई 1.5 सफ़ात पर है। आधे सफ़ात पर मसला पूछने वाले हजरात उलमाए किराम के दस्तखत हैं। यह हजरात उलमाए किराम कौन हैं? जिनमें बाज बड़े मदरसों के मुहतमिम हजरात हैं, बाज शेखुल हदीस हजरात हैं, बाज मुफ्ती हजरात हैं, बाज काजी हजरात हैं और बाज मुदर्रिसीन हजरात हैं। सुबहान अल्लाह। पूरे इस्तिफ्ता यानी सवालनामा का खुलासा ये है। मुकर्रिर साहब यानी मौलाना मोहम्मद साद साहब कांधलवी के यह बयानात क्या अज़रूए शरा दुरुस्त हैं? क्या ऐसे शख्स की गलत बातों को आगे फैलाना और आगे बढ़ाना जायज है? नंबर 2, जो लोग ऐसे शख्स का दिफा कर रहे हैं और गलत दलाइल फराहम कर रहे हैं, उनके बारे में शरीयत क्या कहती है? और नंबर 3, बाज लोग अवाम को यह समझाते हैं कि दारुल उलूम देवबंद के लोग हमेशा तबलीग के मुखालिफ रहे हैं। क्या दारुल उलूम देवबंद वाकई तबलीगी जमात का मुखालिफ है? अब आप हजरात बेतरतीब तीनों सवालात का जवाब बसूरत खुलासा समाअत फरमाए। नंबर 1, मुकर्रिर साहब के इरसाल करदा बयानात अज़रूए शरा दुरुस्त नहीं हैं।
ان بیانات کی بیشتر باتیں نصوص شرعیہ سے خود ساختہ استنباط اور قرآن و حدیث اور سیرت صحابہ کی غلط یا مرجوح تشریحات پر مبنی ہیں۔ ان جیسے بیانات کو آگے پھیلانا اور کسی بھی ذریعے سے اس کی نشر و اشاعت کرنا جائز نہیں ہے۔ مقرر صاحب پر ضروری ہے کہ اس طرح کے بیانات سے کلی اجتناب کریں۔ بیانات میں سلف صالحین اور ہمارے اکابر کی تشریحات کا اتباع کریں اور ان سے سرمو انحراف کر کے انتشار و خلفشار کا باعث نہ بنی۔ یہی سلامتی کا راستہ ہے اور اسی میں ہم سبوں کے لیے خیر ہے۔ نمبر 2، جو حضرات دانستہ طور پر ان جیسے بیانات کی تعویلات کر رہے ہیں اور مقرر صاحب کا دفاع کر کے سیدھے سادھے عوام کو غلط رخ پر ڈال رہے ہیں، ان کا طرز عمل افسوسناک ہے اور وہ عند اللہ جواب دہ ہوں گے۔ نمبر 3، دارالعلوم دیوبند تبلیغی جماعت کا من حیث الجماعہ کبھی مخالف نہیں رہا ہے۔ یہ ہمارے اکابر کی بنائی ہوئی ایک اہم دینی جماعت ہے اور دین کی نشر و اشاعت کا ایک مفید ذریعہ ہے۔ خلاصے جواب مکمل ہوا۔ آخر عرض کرتا ہے کہ 4 جولائی کی صبح ہی سے 59 صفحات پر 59 صفحات پر مشتمل یہ مدلل و مفصل باحوالہ مبارک فتویٰ سوشل میڈیا پر گشت کرنے لگا اور بہت ہی کم وقت میں ہزاروں تک پہنچ گیا۔ اس میں استفتاء یعنی سوال نامہ اور جوابی استفتاء یعنی فتوے کے ساتھ ساتھ مارچ 2023 کا مسجد رشاد بارہمولہ میں منعقدہ تاریخ ساز فیصلہ بھی شامل ہے، اور آخر میں ایک طویل ضمیمہ یعنی کئی صفحات پر مشتمل ایک مقالہ بھی ہے۔ جن لوگوں نے اس کو مکمل غور کے ساتھ سمجھ کر پڑھا ہوگا یا پڑھا تو نہیں ہوگا یا اتنی طویل تحریر پڑھنے نہ پاتے ہوں تو ان کی سہولت کے لیے آ کر یہ طالب علمانہ گزارشات ضرور کرتا ہے۔ نمبر 1، بارہمولہ کا تاریخی فیصلہ دارالعلوم دیوبند کے اس فتوے کے ساتھ مکمل ہم آہنگ ہے، بالکل موافق اور مطابق ہے۔ نمبر 2، بر صغیر کے تمام بڑے مستند اداروں کے علاوہ ساؤتھ افریقہ کے ذمہ دار علماء کرام و مفتیان اعظام کے فتاوی بھی اسی کے مطابق ہیں، لہذا اب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ الگ ہو چکا ہے۔ فماذا بعد الحق الا الضلال، لہذا بعض لوگوں کا یہ کہنا کہ نمبر 1، دارالعلوم دیوبند کا کوئی فتویٰ نہیں ہے، نمبر 2، دونوں جماعتیں صحیح ہیں، نمبر 3، بس کام کرو، نمبر 4، ہم سبوں کے ساتھ ہیں اور سب ہمارے ساتھ ہیں، نمبر 5، یہ امارت و شورا کا یا فضائل اعمال و منتخب احادیث کی تعلیم کا مسئلہ ہے، نمبر 6، دارالعلوم دیوبند نے مولانا محمد سعد صاحب کاندھروی کا رجوع مان لیا ہے، نمبر 7، دارالعلوم دیوبند نے اجلت میں یہ فتویٰ دیا ہے وغیرہ۔ یہ سب باتیں خالص سفید جھوٹ اور دھوکہ ہیں۔ گمراہ شخص کو اور گمراہی کو فروغ دینا اور عوام کو حقائق سے بے خبر رکھ کر انہیں بیوقوف بنانا ہے اور اس عالی و عالمی محنت کو ختم کرانے کی ایک خفیہ سازش بھی ہے۔ لہذا دعوت کے صحیح منہج کے ساتھ جڑنا ہی صحیح اور راہ ہدایت ہے، جس کی سربراہی اکابر شورا اور کشمیر میں بارہمولہ کے حضرت امیر احمد خان صاحب مد ظلہم فرما رہے ہیں۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کننا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، بقول شاعر مراد ماں نصیحت بود و کر دے تورا با خدا حوالت کر دے و رفتے، مانا کہ زمین کو گلزار نہ کر سکے کچھ خار کم تو کر گئے جدھر سے ہم گزرے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔